अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अगर आपने बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजारी है और आपके ख्याल में आपने कामयाब ज़िंदगी गुजारी है और आपकी उम्र 60 साल से ज़्यादा होनी शुरू हो गई है, तो कुछ चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं याद रखने की। और ये जो मैं बातें कर रहा हूँ, ये हमारे एक दोस्त के सवाल के रिस्पॉन्स पे मैं कर रहा हूँ। तो मैंने ये सोचा कि उनको जवाब देने की बजाय मैं एक वीडियो बना दूँ। हो सकता है बहुत सारे लोगों को इससे फ़ायदा हो। इसमें मेरा अपने ज़ाती तजुर्बात भी शामिल हैं, क्योंकि मैं भी 60 से ज़्यादा उम्र का हूँ। देखिए, जब एक ऐसा शख्स जो ईमानदार शख्स हो, दयानतदार शख्स हो, बहुत मेहनती शख्स हो, कैरियर ओरिएंटेड हो, ऐसा हो कि जो पैदाइशी बहुत अमीर आदमी ना हो और ख़ुद जिसको आम ज़बान में सेल्फ मेड कहते हैं। सेल्फ मेड तो कुछ नहीं होता, गॉड मेड, अल्लाह मेड। तो लेकिन बहरहाल वो शख्स जिसने खुद मेहनत करके अपने इर्द गिर्द कुछ वसाइल इकट्ठे किए हों, वो जब 60 साल से ज़्यादा उम्र को क्रॉस करता है तो उसके जहन में ये होता है कि उसने अपनी ज़िंदगी में कभी अपने आप को पहले नंबर पे नहीं रखा और हमेशा अपनी ज़िंदगी में उसने प्रायोरिटी दी अपने बीवी बच्चों को, अपने कैरियर को, अपने बच्चों को सहूलतें देने के लिए, उनको आला तालीम देने के लिए, उनकी अच्छी तरीके से शादी करने के लिए, उनको घर बना के देने के लिए, उनको सेटल करने के लिए, उनके मसाइल को हल करने के लिए अपने सारे वसाइल, अपनी सारी एनर्जी उसमें खर्च की और अपने आप को हमेशा पीछे रखा और अपनी नींद की कुर्बानी देकर, अपनी सेहत की कुर्बानी देकर अपने बच्चों को सहूलतें मुहैया करने के लिए उसने पूरी कोशिश की और उसने ये सोचा कि उसने अपने इर्द गिर्द एक एम्पायर क्रिएट की है। और जब वो 60 साल की उम्र के करीब पहुंचता है तो एक बहुत बड़ी तब्दीली उसकी ज़िंदगी में आती है। और ये गलत सही की बहस नहीं है, ये नहीं है कि ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। असल बात ये कि ऐसा ही है। वो ये है कि बच्चे जो हैं वो जब उनकी शादियां हो जाती हैं तो वो अपनी औलाद के साथ, अपने कैरियर के साथ, अपनी ज़िंदगी के मसाइल के साथ, अपनी ज़िंदगी की दौड़ में अपनी प्रेफरेंसेस, अपनी प्रायोरिटीज़ को सामने लेकर अपनी ज़िंदगी का लाया अमल बना देते हैं। तो उसमें एक फितरी सी बात ये होती है कि वालदैन, ऐसा नहीं है कि उनके लिए अहम नहीं होते, ऐसा नहीं है कि वो अपनी वालदैन की केयर नहीं करना चाहते, लेकिन बहरहाल वालदैन एक फितरी तौर पर ही उनकी प्रायोरिटी लिस्ट में नीचे चले जाते हैं। इसी तरीके से वो शख्स जिसने सबके लिए बहुत कुर्बानी दी होती है, तो उसको इस बात की तवक्को होती है कि अब बाकी लोग उसके लिए कुर्बानी देंगे और बाकी लोग उसका सहारा बनेंगे और बाकी लोग जो है उसको अप्रिशिएट करेंगे, उसको इस बात पर तारीफ करेंगे उसकी कि भाई आपने बड़ा ज़बरदस्त काम किया, आपने ज़िंदगी में बड़ी अच्छा आपने किया, बड़ी कारहाय नुमाया अंजाम दिए, सबको सेट कर दिया। यहाँ ये बात समझनी ज़रूरी है कि ये फितरी नहीं है। वो तमाम लोग जब 60 साल की उम्र को क्रॉस करें तो उनको ये बात याद रखनी चाहिए कि उनको किसी किस्म की बैरूनी वैलिडेशन, बैरूनी सताइश की बिल्कुल तवक्को नहीं रखनी चाहिए। उन्होंने जो कुछ किया वो किसी के लिए नहीं किया होता, वो उन्होंने अपने लिए किया होता है। उस वक्त उनकी ज़रूरत ये होती है, उस वक्त उनकी अपनी ख्वाहिश ये होती है, उस वक्त उनकी अपनी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का मतलब ये होता है कि वो लोगों के लिए अपनी औलाद को आगे बढ़ता हुआ देखें। औलाद की कामयाबी एक्चुअली वो अपनी कामयाबी के तौर पर देख रहे होते हैं। उनको सहूलतें मुहैया करना एक्चुअली वो अपने आप को सहूलतें मुहैया करने के हिसाब से देख रहे होते हैं। लिहाजा ये बात याद रखने की ज़रूरत है कि जब आपकी उम्र 60 क्रॉस हो जाए तो आप उसकी वजह से किसी परेशानी में ना मुब्तला हो। आपका एक शिकायती और विक्टिम साइकोलॉजी नहीं बननी चाहिए। आपको ये नहीं लगना चाहिए कि मैंने इनके लिए इतना कुछ किया तो अब ये मेरे लिए उतना वक्त निकालने के लिए तैयार नहीं है। अक्सर वालिदैन को ये शिकायत होती है कि उनके बच्चे उनके पास बैठ के उनकी बात ही नहीं सुनते। वो कम आके पूछते ही नहीं है कि आप थके हुए हैं कि नहीं। उनको पता ही नहीं होता कि वो कौन सी दवाई खा रहे हैं, कौन सी दवाई नहीं खा रहे, और उनके साथ बैठकर कभी उनकी जो है मसरूफियात का वो हिस्सेदार नहीं बनते। तो मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसा तवक्को रखना एक्चुअली आपको बहुत परेशान करेगा। और असल हकीकत यही है कि जैसे उम्र ज़्यादा हो जाए तो आप अपनी प्रायोरिटी लिस्ट में अपने आप को प्रायोरिटी नंबर 1 देना शुरू कर दें। अब आप किसी और से वैलिडेशन लेने के लिए खुद अपने आप को वैलिड करें। और एक बात जो सोशल मीडिया में, और मैं चूंकि सोशल मीडिया पर हूँ और इसलिए मैं बहुत ज़ाती तजुर्बे से आपको ये बता सकता हूँ कि ये एक शख्स को एडिक्शन हो जाती है कि उसको एक्सटर्नल वैलिडेशन की ज़रूरत है। सोशल मीडिया के ऊपर कितने लाइक्स आए, कितनों ने वीडियोस को देखा, कितनों ने पसंद किया, कितनों को नहीं पसंद किया, कितने और लोग फ्रेंड बन गए, कितने अनफ्रेंड हो गए। तो ये जो ना, ये एक नया एक वैलिडेशन का ना एक तरीका निकल आया है। तो इन सब से मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी है कि वो लोग जो 60 साल से ज़्यादा उम्र के हैं, अब वो अपनी ज़िंदगी में अपने आप को नंबर 1 रखें। अगर उनके स्पाउस उनके साथ हैं तो अपने स्पाउस को नंबर 1 रखें और बाकी लोगों को ऑटोनॉमी दें। बाकी लोगों को आहिस्ता आहिस्ता अपने आप से थोड़ा थोड़ा एक पेरीफ्री पे करना शुरू करें
اور وہ اپنے مسائل کو خود حل کریں، وہ اپنی ضرورتوں کے سلسلے میں اپنی پرائورٹی خود بنائیں، اور خود انسان اپنے اوپر محنت کرے۔ اور اپنے اوپر محنت کرنے کے لیے تھوڑا سا نا خاموشی کی ضرورت ہے، تھوڑا سا اظہار کی بجائے اپنے اندر ہی اپنی گروتھ کی ضرورت ہے۔ لہٰذا میں یہ مشورہ دوں گا کہ وہ تمام لوگ جو 60 سال سے زیادہ عمر کے ہیں، ایک تو وہ نمبر 1 اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ دیکھیے، آپ کو جب درد ہوا، آپ کو خدا نخواستہ کوئی ویسکولر فینومینا ہوا، کہیں کو تھوڑا سا فالج کا اٹیک ہوا، کوئی ہارٹ کا مسئلہ ہوا، کوئی شوگر ہو گئی، کوئی کمزوری ہو گئی، کوئی گھٹنوں کو درد ہو گیا، تو کسی اور نے اس درد کو برداشت نہیں کرنا۔ چاہے وہ آپ کا بیٹا ہے، چاہے آپ کی بیٹی ہے، چاہے آپ کی بہو ہے، چاہے آپ کا داماد ہے، چاہے آپ کے بہت قریبی بھی لوگ ہیں، تو اس درد کو آپ نے خود ہی برداشت کرنا ہے۔ لہٰذا حتی الامکان کوشش کیجئے کہ اب آپ اپنے لیے ٹائم نکالیں، اپنے اوپر زیادہ ٹائم خرچ کریں، اپنی صحت کا خیال رکھیے، عادت ڈالیے صبح جلدی اٹھنے کی، عادت ڈالیے صبح واک کرنے کی، ایکسرسائز کرنے کی، عادت ڈالیے کہ اپنا نیند کا جو پیریڈ ہے وہ پورا کیا جائے، عادت ڈالیے کہ آپ کا وزن نہ بڑھے، آپ کا جو ہے پیٹ وہ اندر کی طرف رہے، اپنی غذا کے بارے میں بہت ہی احتیاط کیجیے، اور اگر آپ کے جو چیک اپس کرانے ہیں، میڈیکل چیک اپس کرانے ہیں، ان کو ریگولر چیک اپ کروائیے، اپنی بلڈ پریشر کا خیال رکھیے، شوگر کا خیال رکھیے، کولیسٹرول کا خیال رکھیے، پروسٹیٹ کا ٹیسٹ جو اگر میل ہیں تو وہ کرائیں، فیمیل ہیں تو جیسے ان کا پیپ سمیئر ایک ہوتا ہے وہ سارے ٹیسٹ کرائیں، بریسٹ کی میموگراف کرائیں۔ یعنی آپ کی صحت کے لیے جو اقدام کرنے چاہیے ڈاکٹر کے مشورے سے وہ سارے کریں۔ دوسرا یہ ہے کہ اپنے قریبی، خاص طور پہ پرانے دوست ان کے ساتھ تعلقات استوار کیجیے، روزانہ کچھ وقت جو ہے ان کی کمپنی میں گزاریے، جو آپ کے گہرے پرانے دوست ہیں، جن کے ساتھ آپ بغیر ایجنڈے کے ملتے ہیں۔ تو اس کے اوپر اپنی گروتھ پر توجہ دیجیے، کتابیں پڑھنے کا عمل زیادہ کیجیے، اور ساتھ یہ ہے کہ یہ بڑا زبردست ٹائم ہے کہ اپنے آپ کو پیدا کرنے والے کے ساتھ کنیکٹ کیا جائے۔ جب آپ کیریئر میں ہوتے ہیں تو آپ کو بعض کا ٹائم نہیں ملتا، لیکن اب آپ جو ہے ٹائم نکالیے جس میں آپ اللہ کی کتاب کے ساتھ اپنا تعلق جوڑیے، خدا تعالیٰ کے ساتھ اپنا جو ہے تہجد کی عادت ڈالنے کی کوشش کیجیے، اور خدا کے ذکر کی عادت کرنے کی کوشش کیجیے، اور پھر اپنی ذات میں سے جتنا اور لوگوں کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں اس کو پہنچانے کی کوشش کریں۔ میرے ذاتی خیال میں 60 سال کی عمر کے بعد 2 راستے بن سکتے ہیں۔ آدمی ڈپریس ہو سکتا ہے، آدمی پریشان ہو سکتا ہے، وہ شکایت کر سکتا ہے، وہ یہ کہہ سکتا ہے میں نے اپنی زندگی کو سارا ضائع کر دیا، لیکن جن لوگوں کے لیے ضائع کیا ان کو تو میری پرواہ کوئی نہیں ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی اولاد کبھی بھی آپ سے دور نہیں جاتی، ان سب کو آپ کی پرواہ ہوتی ہے، لیکن اس وقت والدین کی حیثیت سے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ ان کی اٹانومی اور ان کی پرائیویسی کا خیال رکھیں، اور ان کو بڑھنے دیں، ان کو گرو کرنے دیں، ان کو اپنی فیز میں، اپنی فضاؤں میں اڑنے دیں، اور خود جو ہے اپنے اوپر محنت کریں اور اپنے آپ کے لیے ٹائم نکالیں۔ یا تو ہم بالکل ڈپریس ہو سکتے ہیں، یا پھر ہم اس کو ایک اپرچونٹی بنا سکتے ہیں، اس کو ایک امکان بنا سکتے ہیں، اور اس امکان میں اپنے آپ کو فزیکلی، انٹلیکچولی، ایموشنلی گرو کر سکتے ہیں، اور اندر سے جو ہے اپنا، اور ایج جو ہے وہ صرف ایک نمبر ہے۔ اگر ہم یہاں سے مینٹلی ساؤنڈ رہیں، چیزوں کی خوبصورتی کو اپریشیٹ کرتے رہیں، وقت اپنے لیے نکالتے رہیں، اور اپنے رشتوں میں انویسٹ کریں، اور ان رشتوں میں انویسٹ کریں کہ جو بے غرض قسم کے رشتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کریں، تو یہ عمر ایکچولی اس جوانی کی سٹریسنگ، چیلنجنگ عمر سے زیادہ خوبصورت طریقے سے گزاری جا سکتی ہے، اور اس کو زیادہ انجوائے کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ہمارے ایک دوست نے سوال کیا تھا، ان کا پریسائزلی سوال یہ تھا کہ میں 60 سال کی عمر کے بعد یہ محسوس کرتا ہوں کہ میں نے اپنی ساری زندگی اپنے بچوں کے لیے اور اپنے عزیز و اقارب کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے اب غارت کر دی، میں نے اپنا خیال نہیں کیا، میں نے اپنے لیے کچھ نہیں کیا، اور اب جب میرا وقت آیا ہے تو سارے اپنے اپنے کاموں میں مگن ہیں اور وہ میری طرف توجہ نہیں دیتے۔ تو انہوں نے مجھ سے ایک سوال پوچھا، تو میرے بہت ہی عزیز ہیں، بہت ہی قریبی دوست ہیں، اور بہت ہی میں ان سے خود بہت سیکھتا ہوں، تو میں نے یہ سوچا کہ میں ان کا جو جواب تو خیر میں نے دیا، مگر مجھے یہ ٹاپک اتنا اہم لگا کہ میں نے سوچا کہ میں اس پر یہ ایک ویڈیو ریکارڈ کروں تاکہ میرے اور دوستوں کو بھی فائدہ ہو جو اس ایج بریکٹ میں ہیں جس ایج بریکٹ میں ڈپریشن میں جانے کے امکانات ہوتے ہیں، لیکن اسی کو ہم اپنے لیے ایک بہت خوشگوار زندگی کا آغاز بھی بنا سکتے ہیں۔